बात सुनिए। जी बहुत शुक्रिया ए आर सागर। और आज जैसा कि आप सबके इल्म में है कि प्रोग्राम की सदारत कर रहे हैं डॉक्टर अशरफ कमाल पाकिस्तान से। आपकी इजाज़त से मैं प्रोग्राम की इब्तिदा करते हुए आज का जो हमारा मौजू है ये मौजू जो हमारे पास है ये सफ़र मेराज है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। इसके हवाले से थोड़ी सी बातचीत करना चाहूँगी। और इसमें कुरान पाक में कि ये सूरह बनी इसराइल की पहली आयत में इरशाद खुदाबंदी है, वो ज़ात पाक है जो एक रात में अपने बंदे को मस्जिदुल अहराम यानी खाना काबा से मस्जिद अक्सा यानी बैतुल मुक़द्दस तक, जिसके इर्द गिर्द हमने बरकतें रखी, ले गया ताकि उसे कुदरत की निशानियां दिखाएं। बेशक वो सुनने वाला और देखने वाला है। और इस हवाले से कि रजब की 27वीं शब को आपको मेराज का शर्फ अता किया गया और मुहक्किकीन के मुताबिक ये वाक़या हिजरत से 3 साल कबल पेश आया, यानी 10वें साल बेसत को यानी थे। दुनिया दोनों मकातिब फ़िक्र के मुताबिक नमाज जनाब अबू तालिब की वफ़ात के बाद यानी बेसत के 10वें साल को वाजिब हुई थी। तो वो अल्लाह के हुक्म से जिब्रील अलैहिस्सलाम 50,000 फरिश्तों की बारात और बुराक को लेकर नबी की खिदमत में हाजिर हुए थे और कहा था कि ए अल्लाह के रसूल, आपको रब ने आपसे मुलाकात करना चाहता है, आपका रब आपसे मुलाकात करना चाहता है। आपने उस वक्त अपना ये सवाल दोहराया, मुझ पर तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इस कदर नवाजिशें हैं, मगर रोज़े क़यामत मेरी उम्मत का क्या होगा? मेरी उम्मत पुल सरात से कैसे गुजरेगी? तब अल्लाह की तरफ से बिशारत दी गई, ए महबूब, आप उम्मत की फ़िक्र ना कीजिए, हम आपकी उम्मत को पुल सरात से ऐसे गुजार देंगे कि उसे खबर भी ना होगी। इस बिशारत के बाद फिर आप बुराक पर सवार हुए और आपका सफ़र जारी हुआ। रवायत में है कि नबूवत के 6ठे साल वाक़या मेराज, जिसमें ये मज़कूर है कि मैं रातों रात मस्जिद अक्सा पहुँचा। और नस्र कुरानी से साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश से बयान किया तो कुरैश ये समझे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहाँ पहुँचने का तो सवाल पैदा ही नहीं होता। लिहाजा उन्होंने बैतुल मुक़द्दस के औसाफ पूछे। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने सरज़मीन बैतुल मुक़द्दस को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ला कर रख दिया और फिर उन्होंने जो निशानियाँ पूछी, हजूर ने एक एक निशानी का जवाब दिया और सारी बातें बता दी, जिससे ये वाज़ेह हो गया कि हजूर ने वाकई पूरी सरज़मीन का किस तरह से उन्होंने सफ़र तय किया था। इंसानी तारीख़ का ये सबसे लंबा सफ़र कुरान करीम और अहादीस में मतवातिर ये ज़िक्र किया गया है कि इसरा और मेराज का तमाम सफ़र सिर्फ रूहानी ही नहीं बल्कि जिस्मानी भी था। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र कोई ख्वाब नहीं था बल्कि एक जिस्मानी सफ़र और ऐनी मुशाहिदा था। ये एक मुअज्जिज़ा था। मुख्तलिफ़ मराइल से गुज़र कर इतना बड़ा सफ़र अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से सिर्फ़ एक रात में मुकम्मल कर दिया था। अल्लाह ताला जो इस पूरी कायनात को पैदा करने वाला है, उसके लिए कोई काम मुश्किल नहीं है, क्योंकि वो तो कादिरुल मुतलिक है, जो चाहता है करता है। उसके तो इरादा करने पर हर चीज़ का वजूद हो जाता है। वो कुन कहता है और सब कुछ हो जाता है। मेराज का वाक़या पूरी इंसानी तारीख़ का एक ऐसा अजीम, मुबारक और बेनज़ीर मौजज़ा है जिसकी मिसाल तारीख़ पेश करने से कासिर है। खालिक के कायनात ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत देकर अपना मेहमान बनाने का वो शर्फ़ अज़ीम अता फ़रमाया जो ना किसी इंसान को कभी हासिल हुआ है और ना किसी मुक़र्रब तरीन फ़रिश्ते को। वाक़या मेराज का मकसद जो सबसे अहम यहाँ है वो ये है और ये कुरान करीम की सूरह बनी इसराइल में ही इसका ज़िक्र किया गया है। वो ये है कि हम अल्लाह ताला ने आपको अपनी कुछ निशानियाँ दिखलाईं। उसके मकासद में से एक मकसद अपने हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वज़ीम शान मकाम व मर्तबा देना है, जो किसी भी बशर या किसी भी मुकर्रब तरीन फ़रिश्ते को भी नहीं मिला और ना मिलेगा। नीज़ इन मकासद में मुस्लिम उम्मा को ये पैगाम देना था कि नमाज एक ऐसा ज़ीशान अमल है और अज़ीम इबादत है कि इसकी फ़र्ज़ियत का ऐलान ज़मीन पर नहीं बल्कि सातों आसमानों के ऊपर बुलंद आला मकाम पर मेराज की रात में हुआ।
نیز اس کا حکم حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے نہیں پہنچا، یعنی اس کا سارے پیغامات جو بھی وحی آتی تھی جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے آیا کرتی تھی، لیکن نماز جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر خود اللہ تعالیٰ نے کے سامنے روبرو ان پر جو ہے ان کو اس کا حکم دیا گیا، نماز کی فرضیت جو ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے فرضیت نماز کا تحفہ بذات خود اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا کیا ہے۔ نماز اللہ تعالیٰ عز و جل سے قائم کرنے والی اور اپنی ضرورتوں اور حاجتوں کو مانگنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے، اور اس کے بارے میں کہا گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جب مجھے براق پر بٹھا کر بیت المقدس سے لے جایا گیا اور میں نماز سے فارغ ہوا تو میں نے ایک سیڑھی دیکھی جس پر جو آسمان سے اتاری گئی تھی، اس کے ساتھ ایک ہودج یعنی کاٹھی ہوتی ہے جو کسی گھوڑے پر یا اونٹ پر یا کسی سواری پر ہوتی ہے، وہ موجود تھی، جو اس قدر خوبصورت تھی کہ جو بہت بے انتہا جو خوبصورت تھی۔ جب اس ہودج سے نیچے مجھے لایا گیا تو مجھے اس میں بٹھا دیا گیا اور حضرت جبرائیل علیہ السلام میرے ساتھ بیٹھے، اور اس کے بعد یہ آسمان کی طرف بلند ہوا اور فضاؤں میں ہوتا ہوا آسمان دنیا تک پہنچ گیا۔ فرشتوں نے آسمان پر جا کر استقبال کیا۔ آسمان کے دروازے پر آپ جب پہنچے تو پہلا جو دروازہ تھا وہ باب الحفظ کے نام سے تھا۔ وہاں ایک فرشتہ موجود تھا جس کا نام حضرت اسماعیل علیہ السلام تھا۔ اس کے ماتحت 12,000 فرشتے تھے، اور ان میں سے ہر فرشتے کے ماتحت 12,000 فرشتے مقرر کر دیے گئے تھے۔ آسمان کا دروازہ کھلوا کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اندر لے جایا گیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام اور وہ نگراں فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے انہوں نے پوچھا کہ آپ کے ساتھ حدج میں کون شخص ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پھر آپ کا استقبال کیا گیا اور آپ کے لیے بھلائی کی دعائیں کی گئی۔ دروغہ جہنم سے بھی آپ کی ملاقات ہوئی، اور وہاں پر میں مختصر کروں گی، پھر بعد میں اسی بات کو ہم آگے لے کر چلیں گے۔ اس کے بعد تمام فرشتے دروغہ جہنم سے جب آپ کی ملاقات ہوئی، اس کے بعد تمام فرشتے آتے گئے، سلام کرتے گئے، اور آپ کے لیے خوشی کا اظہار کرتے، آپ کی سلامتی اور زندگی کی بقا کی دعائیں کرتے۔ ان میں ایک فرشتہ ایسا بھی تھا جس کے چہرے پر خوشی کے آثار نہیں تھے۔ اس کو دیکھ کر حضرت جبرائیل علیہ السلام سے آپ نے پوچھا، دوسرے فرشتوں کی طرح اس کے چہرے پر خوشی کے آثار کیوں نہیں ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ یہ دروغہ جہنم ہے۔ یہ سن کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، اس سے کہیے کہ دوزخ کے دہانے سے سرپوش ہٹائے، میں دوزخ کے مناظر دیکھنا چاہتا ہوں۔ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دروغہ جہنم سے پردہ ہٹانے کے لیے کہا تو اس نے پردہ ہٹا دیا، تو اس کے شعلے 7 آسمانوں میں بھڑکتے نظر آئے، اور مجھے یہ خیال آنے لگا کہ ان شعلوں سے 7 آسمانوں کے مکین جل کر ختم ہو جائیں گے۔ لہٰذا میں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے کہا، اس کو کہو کہ پردہ ڈال دے۔ اس کے بعد ہم آگے ذکر کریں گے اگلے پروگرام میں انشاءاللہ۔ اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں، اور میں ایک نعت پیش کرتی ہوں اپنے صدر کی اجازت سے۔